नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है जो तमाम कायनात का अकेला खालिक मालिक और मुरब्बी है, और दरूद व सलाम हो अंबिया कराम पर, ख़ुसूसन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। मेरी अज़ीज़ दीनी बहनों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इंशाअल्लाह आज का मेरा टॉपिक है कि दीन इब्राहीम में कुरैश ने क्या बिदअत ऐजाद की थी। हमने गुज़श्ता देखा था कि किस तरीके से जो है वो दीन इब्राहीम में शिर्क आया था, कहाँ से बूतों का जो है वो शिर्क करने लग गए थे दीन इब्राहीम के मानने वाले। अब हम देखेंगे कि कुरैश ने जो है वो दीन इब्राहीम में क्या बिदअतें ऐजाद की थी। एक चीज़ ये भी है कि इनके अंदर दीन इब्राहीम के कुछ बाक़ियात थे। इन्होंने पूरी तरीके से जो है वो अपने दीन को नहीं छोड़ा था। ये क्या करते थे, बैतुल्लाह की ताज़ीम करते थे और इसका तवाफ़ करते थे, हज व उम्रा करते थे, अरफ़ात व मज़दरफ़ा में ठहरते थे और हदी के जानवरों की कुर्बानी करते थे। अलबत्ता उन्होंने इस दीन इब्राहीम में बहुत सी बिदअतें ऐजाद कर रखी थी, और वो बिदअतें कौन कौन सी हैं इसे इंशाल्लाह आज हम देखेंगे। कुरैश की एक बिदअत ये थी कि वो कहते थे कि हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, हरम के पासबान, बैतुल्लाह के वाली और मक्का के बाशिंदे हैं। कोई शख्स हमारा हम मर्तबा नहीं और ना किसी के हुकूक हमारे हुकूक के मसावी हैं, और इसी बिना पर ये अपना नाम हम्स, बहादुर और गर्मजोश रखते थे। लिहाजा हमारे शायान शान नहीं कि हम हुदूद हरम से बाहर जाए। चुनांचा हज के दौरान ये लोग अरफात नहीं जाते थे और ना वहाँ से इफ़ाज़ा करते थे, बल्कि मुज़दलिफ़ा ही में ठहर कर वहीं से इफ़ाज़ा कर लेते थे। अल्लाह ताला ने इस बिदअत की इस्लाह करते हुए फ़रमाया, सूरह बकरा आयत नंबर 199, यानी तुम लोग भी वहीं से इफ़ाज़ा करो जहाँ से सारे लोग इफ़ाज़ा करते हैं। इनकी एक बिदअत ये भी थी कि वो कहते थे कि कुरैश के लिए एहराम की हालत में पनीर और घी बनाना दुरुस्त नहीं, और ना ये दुरुस्त है कि बाल वाले घर यानी कंबल के खीमे में दाखिल हो, और ना ये दुरुस्त है कि साया हासिल करना हो तो चमड़े के खीमे के सिवा कहीं और साया हासिल करें। यानी देखिए, इन्होंने अपने ऊपर ही खुद से ही बहुत सारी चीज़ें हराम और हलाल कर रखी थी। इनकी एक बिदअत ये भी थी कि वो कहते थे कि बैरून हरम के बाशिंदे हज या उम्रा करने के लिए आए और बैरून हरम से खाने की कोई चीज़ लेकर आए तो उसे उनके लिए खाना दुरुस्त नहीं। यानी जो भी हाजी अपने साथ ज़ादे राह रखता, उस वो मक्का में आने से पहले उससे फ़ायदा हासिल कर सकता था, यानी उस खाने को खा सकता था, लेकिन एहराम की हालत में वो क्या नहीं कर सकता था, अपने साथ लाए हुए खाने को खा नहीं सकता था, क्योंकि ये इनके नज़दीक जो है वो गुनाह का एक तरीका था। लेकिन आप देखिए कि किस तरीके से जो है वो ये लोग गुनाह के नाम पर अपनी तिजारत को फ़रोग़ दे रहे हैं। अब ज़ाहिर सी बात है कि हाजी जो है उस वक्त जो है वो सफ़र इतना आसान नहीं हुआ करता था जिस तरीके से आज का सफ़र जो है आसान हुआ करता है, और लोग अपने साथ जो है वो खाने पीने का सामान रखते थे। अब ज़ाहिर सी बात है जितने दिन वो हज उम्रा के लिए रुकेंगे उतने दिन उन्हें खाना तो लगेगा ही, और अगर वो खाना बाहर से अपने साथ लाया हुआ खा नहीं सकते तो ज़ाहिर सी बात है कि कुरैश से ही इनको उस खाने को ख़रीदना पड़ेगा। तो यहाँ पर बताया तो ये जा रहा है कि कुरैश से ख़रीद कर खाना नेकी है, लेकिन क्या ये वाकई नेकी थी, बल्कि क्या था, इनके तिजारत को फ़रोग़ देने का एक तरीका था। अब देखिए इंसानी अक्ल किस तरीके से, आज भी हमारी ज़िंदगी में भी बाज़ औक़ात हम ऐसे तरीके निकालते हैं जिसे हम नेकी समझते हैं, लेकिन क्या वो वाकई नेकी होती है? क्या वो हमें अल्लाह का कुर्ब हासिल करने का ज़रिया होती है या दुनिया के करीब करती है? ये हमें खुद जो है वो अपने रस्मों रिवाजों के मुतालिक एक मरतबा सोचना चाहिए।
ایک بدعت یہ بھی تھی کہ انہوں نے بیرون حرم کے باشندوں کو حکم دے رکھا تھا کہ وہ حرم میں آنے کے بعد پہلا طواف قریش سے حاصل کیے ہوئے کپڑوں ہی میں کرے، چنانچہ اگر ان کا کپڑا دستیاب نہ ہوتا تو مرد ننگے طواف کرتے اور عورتیں اپنے سارے کپڑے اتار کر صرف ایک چھوٹا سا کھلا ہوا کرتا پہن لیتی اور اسی میں طواف کرتی۔ اور یہ بھی دیکھیے کس طریقے سے کہ کپڑا بھی جو ہے وہ قریش کے پاس سے ہی خریدنا پڑے گا اور کھانا بھی جو ہے وہ قریش کے پاس ہی خریدنا پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے اس خرافات کے خاتمے کے لیے فرمایا، سورہ جو ہے وہ 7 نمبر کی ہے اور آیت جو ہے وہ 31 ہے، اے آدم کے بیٹو، ہر مسجد کے پاس اپنی زینت اختیار کر لیا کرو۔ بہرحال اگر کوئی عورت یا مرد برتری اور معزز بن کر بیرون حرم سے لائے ہوئے اپنے ہی کپڑوں میں طواف کر لیتا تو طواف کے بعد ان کپڑوں کو پھینک دیتا، ان سے نہ خود فائدہ اٹھاتا نہ کوئی اور۔ قریش کی ایک بدعت یہ بھی تھی کہ وہ حالت احرام میں گھر کے اندر دروازے سے داخل نہ ہوتے تھے، بلکہ گھر کے پچھواڑے ایک بڑا سا سوراخ بنا لیتے اور اسی سے آتے جاتے تھے اور اپنے اس اجڑ پنے کو نیکی سمجھتے تھے۔ قرآن کریم نے اس سے بھی منع فرمایا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ بقرہ آیت نمبر 189 میں ارشاد فرماتے ہیں، نیز ان سے کہو یہ کوئی نیکی کا کام نہیں ہے کہ تم اپنے گھروں میں پیچھے کی طرف سے داخل ہوتے ہو، نیکی تو اصل میں یہ ہے کہ آدمی اللہ کی ناراضگی سے بچے، لہٰذا تم اپنے گھروں میں دروازے سے ہی آیا کرو، البتہ اللہ سے ڈرتے رہو، شاید کہ تم فلاح نصیب ہو جاؤ۔ یعنی انسان جو چیز حقیقت ہے اس کو بھول کر اپنے ہی طریقے، بلکہ یہ کہنا زیادہ غلط نہ ہوگا کہ شیطان کے طریقے کی پیروی کرتا ہے۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ اللہ رب العزت نے اسلام کو بہت آسان بنایا ہے، اپنے احکامات پر چلنا بھی بہت آسان ہے۔ انسان کیا کرتا ہے، خود سے خود اپنی طریقے کی چیزیں ایجاد کر کر کے اپنے اوپر ظلم کر لیتا ہے۔ اللہ نے تو صرف صراط المستقیم بنایا ہے، ایک سیدھا راستہ ہے جس کی طرف سیدھے چلنا ہے۔ اب اگر انسان دائیں بائیں مڑتے مڑتے چلے تو شیطان تو اس کو بہکانے کے لیے ہے ہی۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بتایا کہ صراط المستقیم سیدھا راستہ ہے اور اس کے علاوہ جتنے بھی راستے ہیں وہ کیا ہے، وہ شیطان کے راستے ہیں، اور ہر راستے پر جانے کے بعد واپسی آسان ہوگی یا مشکل، یہ انسان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کتنی دور اللہ کی طرف جا رہا ہے۔ اگر اس کا سفر، اگر وہ تھوڑی، اس لیے تو کہا گیا ہے نا کہ ہمیں ہر برائی کے بعد اللہ تعالیٰ کیوں کہتے کہ توبہ کرو، توبہ کر کے انسان جو ہے وہ واپس صراط المستقیم پہ آ جاتا ہے۔ لیکن ہم توبہ میں جتنی دیر کریں گے اتنا ہی ہم اللہ کے قرب سے دور ہوتے جائیں گے۔ اب دیکھیں رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے۔ اب اس مہینے کا، ان روزوں کا خاص مقصد کیا ہے؟ ہمیں اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے، تقویٰ حاصل کرنا ہے۔ روزہ خالی بھوکا رہنا نہیں ہے، بلکہ کیا ہے، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے جو ہے وہ اس بھوک پیاس کو ہم برداشت کرتے ہیں۔ لیکن اگر انسان صرف بھوکا پیاسا رہے اور باقی تمام وہ چیزیں کرے جس میں اس کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے اور صرف دنیاوی مقصد کے پیچھے بھاگتا رہے تو اس روزے کا کیا فائدہ؟ اگر رمضان جیسے مہینے میں بھی ہم اللہ کا قرب حاصل نہ کریں تو اس مہینے کا ہماری زندگی میں آ کر کیا فائدہ؟ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس رمضان کو ہمارے لیے آسان کرے کہ ہم اللہ رب العزت کی رضا والے کام بڑھ چڑھ کے کریں اور اللہ کا قرب حاصل کریں اور اللہ کو اس مہینے میں راضی کرے، اور یہ رمضان ہم سب کے لیے ہماری زندگی کا سب سے بہترین رمضان ہو۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔